अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वज़रिब लहुम मसलन अस्हाबल क़रियह इज़ जाअहल मुरसलून सदक़ल्लाहुल मौलानल अज़ीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। मोहतरम बुज़ुर्गों और दोस्तों, माओ और बहनों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप नमाज तरावीह से फ़ारिग आ चुके होंगे और अपने अपने घरों में नमाज पंज वक्ता की पाबंदी ज़रूर कर रहे होंगे, रोज़ा भी रख रहे होंगे। आज इंशाअल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला सूरह यासीन शरीफ की आयत नंबर 12 के हवाले से हज़रत ईसा अला नबीना अलैहि सलातु वस्सलाम के 3 हवारी यानी उनके 3 साथियों के हवाले से एक ऐसा वाक़या पेश करना चाहूँगा जिससे आपकी रूह खुश हो जाए, ईमान ताज़ा हो जाए, दिलो दिमाग बाग बाग हो जाए। हज़रत ईसा अला नबीना अलैहि सलातु वस्सलाम अपने 2 हवारियों को, जिनका नाम सादिक और सदूक था, शहर इंताकिया भेजते हैं। शहर इंताकिया ये बड़ा ही खूबसूरत शहर था। कई पहाड़ों और चश्मों की आगोश में आबाद था। 12 मील की वसअतों में फैला हुआ था। लेकिन उस शहर में अहले सनम का ही बोलबाला था। अहलुल्लाह का गुज़र शायद वहाँ से ना हुआ था। हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ये दोनों हवारी सादिक और सदूक शहर इंताकिया पहुँचे। वहाँ पर जब वो शहर के करीब पहुँचे तो एक चरवाहे से मुलाकात हुई जिसका नाम हबीब नज्जार था। उससे मुलाकात हुई, आप दोनों ने उनको दीन हक पेश किया। हबीब नज्जार ने उन दोनों का खैर मकदम किया और उनके आने का मकसद पूछा। इन दोनों हजरात ने दावत हक उसके सामने पेश किया। उसने कहा, मुझे बताएं आपके दीन के हक पर होने की दलील क्या है। लिहाजा सादिक और सदूक ने कहा कि हम बीमारों को अच्छा कर सकते हैं, अंधों को खियारा कर सकते हैं, कोढ़ियों को सही और सलामती दे सकते हैं। हबीब नज्जार का इत्तिफाक से एक बेटा काफ़ी दिनों से बीमार था, यूँ कहिए कि मौत की आगोश में जा चुका था। बड़ा अच्छा मौका देखा, हबीब नज्जार ने अपने बेटे को हाजिर कर दिया और कहा, लीजिए ये लाइलाज बेटा है, इसको आप शिफायाब कीजिए। ये दोनों हजरात दुआ करते हैं, आनन फानन उस बच्चे को शिफा मिल जाती है। सुभान अल्लाह। वो सेहतियाब हो जाता है। हबीब नज्जार फौरन हक कबूल कर लेते हैं, इस्लाम कबूल कर लेते हैं और ये ख़बर पूरे शहर में आम हो जाती है। यहाँ तक कि मरीज़ों की एक भीड़ और कतार इन दोनों की खिदमत में लग जाती है। ये दवा नहीं देते थे, ये कोई टेबलेट नहीं देते थे, मेडिसिन नहीं देते थे। जी, ये अल्लाह वाले थे, सिर्फ दुआ कर देते थे और बीमार सही हो जाते थे। ये खबर बादशाह को लगी।
बादशाह ने इनको अपने दरबार में बुला लिया और इनसे पूछा कि बताओ क्या मेरे माबूदों के अलावा भी कोई माबूद है? तो इन दोनों हजरात ने बड़ी बेबाकी के साथ उस सुल्तान मुशरिक से कह दिया, हाँ, माबूद हकीकी तो वो है जिसने ज़मीन व आसमान कायनात के जर्रे जर्रे को पैदा किया है। बादशाह तुझे पैदा किया और तेरे बुतों को भी पैदा करने वाला है। बादशाह को बड़ा गुस्सा आया, जलाल आया, उसने इन दोनों को जेल में डाल दिया। ये हजरात जेल में चले गए। मामला आगे बढ़ा। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम अपने तीसरे हवारी हजरत शमून को भेजते हैं। ये बड़े ज़हीन थे, बड़े मुदब्बिर थे, दूर अंदेश थे, बड़े ज़हीन व फ़तीन थे। मुत्तकी होने के साथ साथ बहुत सारी खूबियों के मालिक थे। शहर अंताकिया में जब वो पहुंचते हैं तो सबसे पहले बादशाह के बड़े बड़े वजीरों से असर व रसूख कायम करते हैं, ताल्लुकात बनाते हैं। फिर उनके ज़रिया से अपनी काबिलियत और सलाहियत की बुनियाद पर बादशाह का करीबी बन जाते हैं। बादशाह उनके हुनर से मुतासिर होता है और उनको बड़ा मर्तबा देता है। यहाँ वाकया रोक कर थोड़ी सी सलाह करना चाहूँगा। ऐ लोगों, खासकर ऐ मुसलमानों, दुनिया किसी को इज्जत देती है तो मुंह देखकर नहीं, सलाहियत देखकर, काबिलियत देखकर, हुनर देखकर, लियाकत देखकर। लिहाजा आज अगर दुनिया से आप इज्जत चाहते हो, ये चाहते हो कि दुनिया आपकी इज्जत करने पर मजबूर हो जाए, तो मेरे नौजवान साथियों, बुजुर्गों, अपने अंदर हुनर जमा करो, सलाहियत जमा करो, लियाकत जमा करो। दुनिया को अपने कदमों में झुकाना चाहते हो तो इल्म का लोहा अपने अंदर, इल्म का लोहा मनवाने की कोशिश करो। इजादात की दुनिया में कदम रखो, मसनूआत की दुनिया में कदम रखो, तरक्कियात की राह पर चलने की कोशिश करो। ऐसा किरदार और इमेज बनाओ कि दुनिया इज्जत करने पर मजबूर हो जाए, जैसा कि हजरत शमऊन का हुनर देखकर बादशाह इज्जत करने पर मजबूर हो गया। आखिरकार एक दिन मौका देखकर हजरत शमऊन ने बादशाह से कहा, ऐ बादशाह, ये दोनों आदमी जेल में जो बंद हैं, इनका क्या मामला है? बादशाह ने कहा, ये दोनों नए दीन की बात करते थे, मुझे गुस्सा आया, जेल में डाल दिया, बस और कुछ नहीं। शमऊन ने बादशाह का मूड अच्छा देखा, कहा, मैं चाहता हूं कि इन दोनों को बुलाया जाए और इनसे इनके दीन की हक्कानियत की दलील मांगी जाए ताकि हक वाज़े हो जाए। बादशाह ने कहा, बिल्कुल ठीक है। लिहाजा भरे दरबार में उन दोनों कैदियों को, सादिक और सदूक को बुलाया गया। शमऊन ने सब कुछ जानने के बावजूद उन दोनों से पूछा, ऐ लोगों, तुमको किसने भेजा है? दोनों ने सुल्तान मुशरिक के दरबार में बबांगे दोहल कलिमाए इलाए हक किया। जी, यही अल्लाह वालों की पहचान है। कहा, हमें उस मालिक ने भेजा है, हम उसके बंदे हैं जो ज़मीन व आसमान का खालिक है, रब्बुल आलमीन है। कायनात का जर्रा जर्रा उसी के कब्जे में है और वही माबूद बरहक है, इबादत के लायक है। हम उसी की तरफ से आए हैं। शमऊन ने कहा, तुम्हारे पास कोई दलील है? कहा, हाँ, हमारे पास दलील है। हालांकि इधर से ये दोनों भी जानते थे शमऊन कौन है और शमऊन भी जानते थे ये दोनों कौन हैं, लेकिन पैगाम हक पेश करना था, इसलिए इस हिकमत का अंदाज ये तीनों हजरात ने अपनाया। और दीन का तरीका भी यही है, बिला वजह चीख पुकार से कुछ होता नहीं है।
حکمت سے کام کیا جائے، مصلحت سے کام کیا جائے، کسی تک اپنا دین کیسے پہنچے اس کی تدبیر بنائی جائے، پلاننگ کی جائے، محبتوں کے ساتھ موقع محل کے لحاظ سے جب پیغام پیش کیا جاتا ہے تو وہ باتیں اثر انداز ہوتی ہیں۔ لہذا ان دونوں حضرات نے کہا ہاں ہم دلیل دے سکتے ہیں، اگر کوئی مادر زاد اندھا ہو تو ہم دعا کر دیں گے، میرا معبود اس کی آنکھ واپس کر دے گا۔ لوگ حیرت میں ہو گئے، سب کی نگاہیں پھڑپھڑا اٹھیں، سب بے چین ہو گئے، کہنے لگے ہاں دکھاؤ یہ منظر، کیونکہ سب جانتے تھے کسی کی بینائی کمزور ہو تو دوا کے ذریعے بینائی آ سکتی ہے، جس کی آنکھ ہی نہ ہو وہ کیا کیسے ہوگا؟ جو مادر زاد اندھا ہو وہ اس کی بینائی کیسے آئے گی؟ یہ آپ بھی جانتے ہو دوستو، یہ آپ بھی سمجھتے ہو، دنیا میں آج بھی کوئی ڈاکٹر نہیں ہے جو مادر زاد اندھے کو اکھیارا بنا سکے۔ ہاں مگر یہ اولیاء ہیں جن کی دعاؤں میں اتنی تاثیر ہے کہ مادر زاد اندھے کو اکھیارا بنا سکتے ہیں۔ یہ اولیاء کی طاقت ہے جی، یہ اسپیشلسٹ ہیں اس معاملے میں، ان کا کوئی ثانی نہیں ہے۔ ایک اندھا بلایا گیا، ان دونوں حضرات نے دعا کیا، فوراً اس کی آنکھیں واپس آ گئیں، وہ دیکھنے لگا، لوگ حیرت میں ڈوب گئے۔ شمعون نے اور بھی ایک سوال جڑ دیا، کہا اور بھی کچھ دلیل دے سکتے ہو؟ کہا ہاں ہم مردہ زندہ کر سکتے ہیں۔ اللہ اکبر کبیرہ، یہ اولیاء ہیں۔ بہت سارے لوگ اولیاء کی عظمتوں کا انکار کرتے ہیں، ان کو ذرا قرآن پڑھنا چاہیے، سورہ یاسین شریف کی آیت نمبر 12 کی تفسیر پڑھنی چاہیے تو ان کو ہوش آ جاتا۔ مرے ہوئے کو کوئی زندہ نہیں کر سکتا، لیکن اللہ کے کچھ بندے ایسے ہیں جو دعا کر دے تو اللہ مرے ہوئوں میں بھی روح واپس کر دیتا ہے، یہ قرآن کہتا ہے۔ یہی تو ہم کہتے ہیں اولیاء کرام کی عظمتوں کو سلام کرنا چاہیے، ان کی عقیدتوں پر کو اپنے دل میں جگہ دینی چاہیے۔ بہرحال ایک ایسا مردہ لایا گیا جو 7 دن کا مرا ہوا تھا۔ کیا خیال ہے آپ کا؟ 7 دن کا مرا ہوا مردہ کیسا رہے گا؟ سڑا ہوا، گلا ہوا، بدبودار، جسے دیکھا نہ جا سکے، جس کے کوئی قریب جانا گوارا نہ کرے، ایسا 7 دن کا مردہ لایا گیا، بدبو پھیل گئی۔ مگر ان دونوں اللہ والوں نے یہ نہیں کہا کہ یہ مردہ ہم زندہ نہیں کر سکیں گے، کہا بادشاہ نگاہیں جما لے مردے پر۔ پورا مجمع دیکھتا رہا، یہ دونوں بندے جب دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتے ہیں تو چند لمحہ بھی نہیں گزرا تھا، دعا سے ہاتھ سمیٹا بھی نہیں تھا کہ مردہ اٹھ کے بیٹھ گیا اور ببانگے دہل اسلام کی حقانیت کا اعلان کرنے لگا اور کہنے لگا اے بادشاہ اور اے درباریوں سن لو، میں تو جہنم میں ڈالا جاتا مگر واپس آ گیا، آسمان کے دروازے کھولے گئے، میں نے دیکھا کہ ایک نوجوان ان 3 بندوں کے لیے دعا کر رہا ہے۔ بادشاہ نے کہا 3 بندے کون؟ کہا ایک وہ شمعون جو تیرے بازو میں بیٹھے ہیں، اور 2 یہ، ان تینوں کے لیے نوجوان دعا کر رہا ہے اور ان کا دین حق ہے۔ اللہ اکبر! جب نوجوان نے یہ کہا، مرے ہوئے انسان نے جب زندگی پائی تو اس نے مسلک مذہب حق کی گواہی دی، لہذا اللہ نے بادشاہ کو پر حق کو واضح کر دیا، وہ حق کو قبول کر لیا، حلقہ بگوش اسلام ہو گیا، اور بھی دربار میں جن کی قسمت میں ایمان تھا لوگ ایمان لے آئے۔ دوستو کیا سمجھا آپ نے؟ یقیناً جان لیا ہوگا آپ نے کہ اسلام ہی اللہ کا سچا دین ہے، لہذا رب کے کرم سے وہ ہم کو مل چکا ہے۔
ہمیں اپنے اسلام کی عظمتوں پر قربان جانا چاہیے، ہمیں اپنے اسلام کے لیے مر مٹنے کا جذبہ رکھنا چاہیے، اور ساتھ ہی ساتھ یہ بھی معلوم ہوا مومن کی دعاؤں میں بڑی تاثیر ہے۔ یہ بھی معلوم ہوا کہ اولیاء کرام کے دامن کرم سے جڑنا چاہیے، ان کی عظمتیں بے مثال ہیں، ان کے جتنا قریب رہیں گے اتنا ہمیں فائدہ ہوگا۔ اسی لیے کہا گیا ہے نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی، بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی۔ تو یہ مختصر سا واقعہ میں نے آپ کی خدمت میں پیش کیا، آپ اسے سنیں اور اس پر عمل کریں، اولیاء کرام سے سچی محبتیں رکھیں۔ آج بس اتنا ہی۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں کہ مولا تعالیٰ کریمہ کارسازہ بندہ نوازہ اسلام اور اہل اسلام پر رحمت و فضل فرمائے، اولیاء کرام کے فیوز و برکات سے ہمیں مالا مال فرمائے، آمین بجاہ سید المرسلین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔